बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, आलमी हालात में बहुत बड़ी तब्दीली आई है और उसकी वजह से पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो गंभीर हो गई है, क्योंकि जो हमारी हुकूमत है उसने एक बहुत बड़ा जुआ खेलने का फ़ैसला कर लिया है। वो जुआ क्या है, वो इस नई आलमी महाज़राई में किस साइड पर जाना चाह रही है और उसके फ़वाइद उसे क्या होने जा रहे हैं और उससे ख़तरात क्या बढ़ गए हैं, और इमरान ख़ान को इस दौरान और पीटीआई को कहां-कहां से सपोर्ट मिल सकती है, ये आज की एक्सक्लूसिव वीडियो में हम तमाम मामलात शेयर करेंगे आपके साथ। नाज़रीन, बड़े यूरोपीय ममालिक और यूक्रेन खुलकर सदर ट्रंप की अमन पॉलिसी के ख़िलाफ़ खड़े हो गए हैं और रूस के साथ यूरोप में बालादस्ती का जो फ़ैसला है वो जंग के मैदान में करना चाहते हैं, जिससे तीसरी आलमी जंग का ख़तरा पैदा हो गया है। सदर ट्रंप इस सारे मामले की जो अंदरूनी गेम है उसको खूब समझते हैं, इसलिए वो सख्त बरहम हुए और बिगड़ गए। जो दौरा था ज़ेलेंस्की का, जो यूक्रेन के सदर हैं, जो कल वाशिंगटन का उन्होंने दौरा किया, और उन्होंने यूँ बिगड़े कि हमारी बिल्ली और हम ही को म्याऊं। अमरीकी ब्लॉक इस नई सूरत हाल में नाजरीन दो हिस्सों में तकसीम होने जा रहा है। शहबाज हुकूमत की तरफ से यूक्रेन जंग के हामी बरतानिया के साथ जो ताल्लुकात बढ़ाए गए हैं हाल ही में, उसकी वजह से अब ये इम्कानात गहरे हो गए हैं कि रूसी सदर पुतिन और अमरीकी सदर ट्रंप डट कर इमरान ख़ान की हिमायत कर देंगे, एलानिया भी और खुफिया भी, और सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर भी बड़ी धमाका खेज़ हो जाएगी। नाज़रीन, सबसे पहले तो ये नुक्ता समझ लें कि जो कल वाली मुलाकात है उसमें सदर ट्रंप ने सदर ज़ेलेंस्की को ये खुली वार्निंग क्यों दी कि आप तीसरी आलमी जंग का बायस बनने वाला इंतहाई ख़तरनाक जुआ खेल रहे हैं, क्योंकि पहली दो आलमी जंगें भी इसी खित्ते से शुरू हुई थी जिसे हम मशरक़ी और मगरबी यूरोप का दरमियानी खित्ता कहते हैं, और यहीं से ये जंगें शुरू हुई और बात एक बार फिर इसी तरफ चल पड़ी है। नाज़रीन, मामला ये है कि 2014 में CIA स्पॉन्सर्ड एक अवामी इनकलाब बर्पा किया गया यूक्रेन में, जो रूस की हामी हुकूमत थी वहाँ पर, उसके ख़िलाफ़, और उस दिन से रूस जो है वो जो यूक्रेन है वो रूसी कैंप से निकलकर अमरीकी कैंप में शामिल हो गया, और फिर वहीं से यूक्रेन पर 2014 में हमला किया और जो क्रीमिया उसका बड़ा जजीरा है उस पर कब्ज़ा कर लिया, और उसी जंग का ये समझ लें कि सेकंड फेज़ है जो आजकल जारी है, 3 साल पहले शुरू हुआ था। तो नाज़रीन, इस वक्त यूक्रेन में उस वक्त से जब से ये रूसी ब्लॉक से निकलकर अमरीकी ब्लॉक में शामिल हुआ है यूक्रेन, वहाँ पर CIA के जो स्पॉन्सर्ड लीडर हैं वही हुकूमत संभालते रहे हैं, और जो ज़ेलेंस्की हैं वो भी CIA की ही प्रोडक्ट हैं। तो इसीलिए हमने कहा कि ट्रंप इसलिए बिगड़ गए कि हमारी बिल्ली और हम ही को म्याऊं, कि ये हमने ही इसको एक TV शो का एंकर था वहाँ से उठाकर हमने इसको सियासतदान बनाया CIA ने और अमेरिका ने, और फिर उसे यूक्रेन का सदर बनाया, और आज वो जिस तरीके से अमेरिका के सामने डट कर खड़ा हो गया है जो आलमी वॉर इकोनॉमी है उसकी पुष्टपनाही की वजह से और यूरोप की पुष्टपनाही की वजह से। नाज़रीन, ज़ेलेंस्की ने वैसा ही स्टैंड लिया है जो अफ़गानिस्तान में सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ जंग जीतने के बाद सदर ज़ियाउल हक़ ने अमेरिका के आइंदा अज़ाइम के हवाले से ले लिया था, और नतीजा फिर इसका ये निकला था कि ज़ियाउल हक़ का जहाज़ फ़िज़ा में फट गया था। लेकिन ज़ियाउल हक़ को तो कोई सपोर्ट हासिल नहीं थी, सोवियत यूनियन के ख़िलाफ़ वो जंग लड़ चुके थे तवील, और जो अमरीकी ब्लॉक था वो उनके ख़िलाफ़ हो गया, तो वो समझ लें कि दुनिया में तनहा रह गए, इसलिए उनका जहाज़ उड़ा दिया गया। जो लेकिन ज़ेलेंस्की को एडवांटेज ये हासिल है कि उसे यूरोप की सपोर्ट भी हासिल है, और जो अमरीकी डीप इस्टेब्लिशमेंट में जो आलमी जंगों को एक पॉलिसी के तौर पर आगे बढ़ाते हैं,
جو ڈیپ اسٹیٹ جسے کہتے ہیں اس کے کچھ جو طاقتور حلقے ہیں ان کی سپورٹ بھی حاصل ہے۔ تو اور اگر ٹرمپ حکومت جو روس اور یوکرین کی جنگ میں اب اس جو محاذرائی ہے اس میں غیر جانبدار ہو جاتی ہے تو پھر اس بات کا خدشہ موجود ہے کہ یورپ آپس میں اسی طرح پھر جنگ میں نہ الجھ جائے جس طرح پہلی عالمی جنگ اور دوسری عالمی جنگ کا آغاز بھی یورپی ممالک کی اسی طرح کی محاذرائی کے نتیجے میں ہوا تھا، اور پھر رفتہ رفتہ پوری دنیا اس جنگ کی دلدل میں شامل ہوتی چلی گئی تھی۔ ناظرین، ایک اور اہم پوائنٹ یہ ہے کہ عالمی سطح پر اگر امریکی بلاک دو حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے تو پھر پاکستان جیسے ممالک کے لیے مسائل پیدا ہوں گے کہ وہ یورپی بلاک کو جوائن کریں یا امریکی بلاک کو، کیونکہ عالمی وار اکانومی اور امریکی ڈیپ اسٹیبلشمنٹ کی بہت سی خفیہ طاقتیں اس وقت بھی ٹرمپ کی امن پالیسی کے خلاف ہیں۔ اس لیے یوکرین اور یورپ نے ٹرمپ کے خلاف جو آج کل اسٹینڈ لیا ہوا ہے اسے وہ سپورٹ کر رہی ہیں۔ پاکستان کی جو شہباز حکومت ہے وہ یورپی بلاک اور یوکرین کی جانب جھکاؤ ظاہر کر رہی ہے۔ شہباز حکومت اور جنرل باجوہ نے مل کر برطانیہ کے ذریعے یوکرین کو تقریباً $1 ارب یعنی کوئی 80-90 کروڑ ڈالر کا جو گولہ بارود ہے وہ بیچا، اور کچھ عرصہ پہلے ہی جو پاکستان کے آرمی چیف ہیں جنرل عاصم منیر انہوں نے برطانیہ کا دورہ کیا ہے، اور اس دوران انہیں بہت اعلیٰ گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، اور وہ خطے کی سلامتی و سیکیورٹی کے حوالے سے 3-4 روزہ جو وہاں پر کانفرنس ہوئی اس میں شریک رہے، اور اس تفصیلی دورے سے بھی ظاہر ہو رہا ہے کہ انہیں اسی طرح کا پروٹوکول دیا گیا جس طرح کہ امریکہ نے صدر ضیاء الحق کو دیا تھا۔ تو یہ ایک نئے صدر ضیاء الحق یا ایک نئے صدر پرویز مشرف جیسا پروٹوکول انہیں یورپی بلاک اور برطانیہ کی طرف سے دیا گیا ہے۔ تو اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اندر کھاتے کیا کیا وعدے وعید ہو چکے ہوں گے یا ہونے جا رہے ہوں گے۔ شہباز حکومت نے ناظرین مغربی بلاک کی اس داخلی محاذرائی میں یوکرین اور یورپ کے ساتھ کھڑا ہونے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اب تک کی جو صورتحال ہے اس سے یہی نظر آ رہا ہے۔ یہ ایک طرح سے موجودہ حکومت کی غیبی مدد بھی ہے، فارم 47 والی حکومت کی، کہ ٹرمپ حکومت کی مخالفت سے اسے جو خطرہ لاحق تھا اس کا مقابلہ کرنے کے لیے اب اسے ایک مضبوط سہارا یورپی یونین اور برطانیہ کی صورت میں ملتا نظر آ رہا ہے۔ لیکن یہ ایک طرح کا جوا بھی ہے، کیونکہ جس طرح ٹرمپ صدر زیلنسکی کو بائیڈن حکومت کی پروڈکٹ سمجھتے ہیں اور اس کے خلاف ہیں، شدید مخالف ہیں وہ یوکرین کے موجودہ صدر کے، اسی طرح پھر وہ شہباز حکومت کے خلاف بھی ویسی ہی شدت پسندی کا مظاہرہ کر سکتے ہیں، اور اگر انہوں نے اپنے ملک کے اندر جو ان کی اسٹیبلشمنٹ ہے ڈیپ اسٹیبلشمنٹ اس پر قابو پانے کے لیے جو جد و جہد شروع کر رکھی ہے اور پینٹاگون میں تبدیلیاں کر رہے ہیں، CIA میں بھی تبدیلیاں کر رہے ہیں، اگر انہوں نے پینٹاگون اور CIA پر کنٹرول حاصل کرنے میں کامیابی حاصل کر لی تو پھر CIA اور پینٹاگون کے جو نئے جرنیل ہوں گے وہ ٹرمپ کے ناپسندیدہ حکمرانوں کے تختے الٹنے کے لیے ان ممالک میں بھی عوامی تحریکوں کو سپورٹ کر سکتے ہیں۔ اس لیے ایک بات آپ سمجھ لیں کہ یوکرین اور یورپ کے امریکہ کے خلاف کھڑے ہو جانے سے دنیا میں جو تبدیلی آنے جا رہی ہے اس سے پاکستان کی جو موجودہ سیاسی شطرنج ہے وہ بہت پیچیدہ ہو گئی ہے۔ ناظرین، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے اور پاکستان کے حوالے سے جو مزید اہم خبریں ہیں وہ شیئر کرنے سے پہلے ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں کو یہ یاد دلانا چاہتے ہیں کہ یہ چینل آپ کا اپنا ہے، آپ اسے جن دوستوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ اسے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ ہماری جو نئی آنے والی ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز ہیں وہ آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے۔ یہ معاملہ ناظرین چونکہ خاصا پیچیدہ ہو چکا ہے اور صورتحال خاصی گمبھیر ہے، اس لیے ہم اس کی پوری تفصیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ یہ معاملہ کیسے اس نہج تک پہنچا ہے اور آنے والے دنوں میں اس کے کیا اثرات پاکستان اور ہمارے خطے پر ہو سکتے ہیں۔
रूस यूक्रेन जंग बंदी का मामला तो अब आप यूँ समझ लें कि लटक गया है और किसी भी वक्त इसमें दोबारा शिद्दत आ सकती है। और इसलिए अब चूँकि ट्रंप की ना यूक्रेन मान रहा है ना मगरबी यूरोप मान रहा है, तो ट्रंप ने कहा है कि फिर हम इस जंग से आउट हो जाएंगे। और ट्रंप ने ये भी कह दिया है कि सदर ज़ेलेंस्की अब उसी वक्त अमेरिका का दोबारा दौरा करें जब वो अमन के हवाले से अपना जहन बना चुके हों और मौजूदा महाजराई वाली और प्यूटन के साथ शदीद दुश्मनी वाली जो सोच है, इसके साथ वो दोबारा अमेरिका ना आएँ। तो इसलिए अब वो जो दुनिया के दीगर ममालिक के इश्यूज़ हैं खित्तों के, अब जो अमेरिका की तवज्जो है अब उस तरह, चूँकि फ़रागत मिल गई है उन्हें यूक्रेन जंग से, तो अब वो दुनिया के दूसरे मसाइल ख़ास तौर पर मशरिक़ वुस्ता, गज़ा, शाम, यमन, ईरान, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात पर अब वो तवज्जो देने के लिए बिल्कुल ईज़ी हैं। इस हवाले से अब ये भी कहा जा रहा है कि अब इमरान ख़ान की रिहाई और पाकिस्तान में नए आम इंतखाबात के इशू पर अगले 10-15 रोज़ में अमेरिका से अहम पेशरफ्त होगी। नाज़रीन, आलमी वार मशीनरी और अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट पस मंज़र में रहकर अभी तक एक्टिव है और इस खदशे का इजहार किया जा रहा है कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने ट्रंप के ख़िलाफ़ जो इतना सख्त स्टैंड है वो अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट और कुछ यूरोपी ममालिक की आशीर्वाद से ही लिया है, जिनमें बरतानिया, फ़्रांस और जर्मनी जो हैं वो सफ़े अव्वल में हैं। ट्रंप नाज़रीन जंगें ख़त्म करके अमन और मईशत के लिए जो काम करना चाहता है, इसके हवाले से जो खुफिया मुखालफत है वो ख़ुद अमेरिका और नेटो के अंदर से ही शुरू हो गई है। और पाकिस्तान में जो दहशत गर्दी के नए वाक़यात हो रहे हैं, ख़ास तौर पर जो कल वाला वाक़या है जिसमें JUI सीन के सरबराह मौलाना हामिदुल हक हक्कानी का कत्ल हुआ है, वो भी ये ज़ाहिर कर रहा है कि दुनिया की वो ताकतें जो जंगों को बतौर हथियार यूज़ करना चाहती हैं अपनी बालादस्ती के लिए दुनिया पर, वो अभी तक सरगर्म है। और ये जो दाश है वो इसी आलमी वार अकानमी की ही प्रोडक्ट है जिसको ट्रंप ख़त्म करना चाहते हैं, लेकिन अब उसकी समझ लें कि सरबराही जो है वो यूरोप संभालने जा रहा है। और बरतानिया ने जो किसी ज़माने में कहते हैं ना कि पूरी दुनिया में बरतानिया की सल्तनत इतनी बड़ी थी कि उसमें सूरज ग़रूब नहीं होता था, तो बरतानिया एक बार फिर वैसा ही आलमी नौ आबादियाती जो सिस्टम है उसकी वो अपना जो एक नया बुलाक बनेगा उसकी वो क़यादत करने जा रहा है। और पाकिस्तान ने अपना वज़न यूँ लग रहा है कि शहबाज हुकूमत ने इस नई गेम में, जो नई इंटरनेशनल ग्रेट गेम है, उसमें अपना जो वज़न है वो बरतानिया और यूरोप के पलड़े में डाल दिया है। तो नाज़रीन, ये जो प्रॉक्सी वार्स के ज़रिए दुनिया को कंट्रोल करने वाली कुव्वतों ने अब ये चूँकि साबित कर दिया है और ये एक सिग्नल दे दिया है कि वो पसपाई इख्तियार नहीं करेंगी और अपनी जारहाना सरगर्मियाँ मज़ीद बढ़ाएंगी, और ये उन्होंने ज़िद ही पकड़ ली है। इसलिए ये कहा जा सकता है कि वो ताकतें जो इमरान ख़ान की हुकूमत को ख़त्म करके बाजवा की मिली भगत से शहबाज सरकार को बरसरे इक़्तिदार लाई थीं, वो अभी तक एक्टिव हैं और बल्कि पहले से भी ज़्यादा सरगर्म हो गई हैं। और दुनिया में अमन के हवाले से जो मौक़े पैदा होने जा रहे थे सदर ट्रंप के इलेक्शन जीतने की वजह से, उन्हें अब ज़ाया करने की कोशिश शुरू हो गई है। अब ये नज़र आने लग गया है। अब देखना यह है नाज़रीन कि यूक्रेन के मामले में मौजूदा नाकामी पर जो सदर ट्रंप को जो मौजूदा नाकामी हुई है उनका इसका जो गुस्सा है अब वो फिर किस पर गिरता है, इस गुस्से का मलबा किस पर गिरता है। और सदर ट्रंप अब ईरान, अफ़गानिस्तान या पाकिस्तान किस मुल्क की तरफ सबसे पहले रुख करते हैं। और ज़राए का ये दावा है कि उनका जो सबसे पहले रुख है अब पाकिस्तान की तरफ होने जा रहा है और आने वाले 10-15 दिनों में पाकिस्तान के हवाले से बड़ी पेशरफ्त हो सकती है। वो पेशरफ्त क्या होगी उस पर हम कुछ इशारे अपनी साबिक़ा वीडियोज़ में आपको दे चुके हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान में वो पेशरफ्त यही होगी कि जो मौजूदा रजीम है उसको इस्तीफ़ा देकर घर जाना पड़ जाएगा और नए आम इंतखाबात होंगे। इसके अलावा अब पाकिस्तान में कोई पेशरफ्त मुमकिन दिखाई नहीं दे रही। और ये सब कुछ चूँकि ख़ुद मौजूदा हुकूमत की जो दो बड़ी जमातें हैं, पीपल्स पार्टी और नून लीग,
انہیں بھی نظر آ گیا ہے، اس لیے وہ بھی اسی قسم کی سرگرمیوں میں مصروف ہیں۔ پاکستان میں چونکہ اب نئے عام انتخابات ناگزیر لگنے لگ گئے ہیں، اس لیے نواز شریف اور جو زرداری کی خفیہ ملاقاتیں ہیں ان میں ترقیاتی پروگراموں کے نام پر خزانوں کے منہ کھول دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس فیصلے کی وجہ سے حکومتی اخراجات میں بھی تیزی سے اضافے کے امکانات ہیں، اور ترقیاتی پروگراموں کے نام پر اربوں خربوں روپے کی جو نئی ملک گیر لوٹ مار ہے اس کا سلسلہ بھی اب تیز ہونے جا رہا ہے۔ اس دوران بجلی اور گیس کی قیمتوں میں اضافے سمیت مہنگائی کی ایک نئی لہر پیدا ہوگی، اور اگلے 3-4 مہینے جو ہیں وہ پاکستان میں جو حالات ہیں وہ عام آدمی کے لیے مزید تشویشناک ہو جائیں گے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا، کیونکہ اگلے الیکشن کی تیاری کے لیے جو فنڈز کی ضرورت ہے حکمران جماعتوں کو اپنے ارکان قومی و صوبائی اسمبلی اور ٹکٹ ہولڈرز میں بانٹنے کے لیے، اس کے لیے کھربوں روپے کی ضرورت ہے، اور مزید ٹیکسز اور مزید مہنگائی کے علاوہ یہ پیسہ کہیں سے اکٹھا نہیں ہوگا۔ ناظرین، دوسری طرف اوورسیز پاکستانی امریکیوں کے جو امریکی وزارت خارجہ اور ارکان کانگریس کے ساتھ رابطے ہیں ان میں تیزی آ گئی ہے، اور واشنگٹن سے آنے والی اطلاعات میں بتایا گیا ہے کہ اس حوالے سے امریکی ایوان نمائندگان میں جو بائنڈنگ ریزولوشن لانے کی کوشش کی جا رہی تھی، اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اگلا ہفتہ ہے وہ بہت اہم ہے، اور اس میں اس بائنڈنگ ریزولوشن کے جو ڈرافٹ کو حتمی شکل دے دی جائے گی۔ ذرائع کا کہنا یہ ہے ناظرین کہ اس جو بائنڈنگ ریزولیشن ہے، جو قرارداد ہے، اس کی ورڈنگ پر کچھ اختلاف رائے ہے۔ وہ اختلاف رائے کیا ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف، وزیر داخلہ محسن نقوی اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر سمیت کیا مختلف شخصیات کے نام شامل کیے جائیں قرارداد میں، یا نام لیے بغیر پابندیاں لگانے کا مطالبہ کیا جائے، اس حوالے سے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں ہو سکا، کیونکہ بات تھوڑی گو میں ہے۔ دونوں طرف اس حوالے سے مضبوط آرگومنٹس ہیں۔ کچھ امریکی ارکان کانگریس کا کہنا ہے کہ اگر حکومتی و عسکری شخصیات کے نام قرارداد میں شامل کر دیے گئے تو پھر اس قرارداد کی منظوری کے لیے ضروری اکثریت حاصل ہونے میں مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ یا اس حوالے سے ناظرین دوسرے جو ذرائع ہیں، دوسرا جو مکتبہ فکر ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر نام شامل نہیں کرتے تو پھر یہ جو قرارداد ہے ایسی ہوگی کہ جس کے ناخن بھی نہیں ہوں گے اور دانت بھی نہیں ہوں گے، اور یہ ٹیتھ لیس قسم کی قرارداد ہوگی، پھر اس کا فائدہ بھی کوئی نہیں ہوگا۔ تو دونوں طرف سے مضبوط دلائل ہیں۔ اب اگلے ہفتے یہ صورتحال واضح ہوگی جب یہ قرارداد، جسے بائنڈنگ ریزولوشن کہا جا رہا ہے، وہ سامنے آ جائے گی کہ پاکستان میں جمہوریت کے حوالے سے ایک بائنڈنگ ریزولوشن جس کی سمجھ لیں کہ نوک پلک اب درست کی جا رہی ہے۔ دوسری طرف ناظرین بعض ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ کانگریس کی قرارداد کے بغیر ہی کام پڑ سکتا ہے، اور وہ کام کیسے پڑے گا کہ جس طرح صدر ٹرمپ امریکی محکمہ خارجہ اور پینٹاگون کے ذریعے دباؤ ڈال سکتے ہیں موجودہ حکومت کا تختہ کروانے کے لیے، وہ کس طرح دباؤ ڈالیں گے؟ اس کے لیے وہ دباؤ ویسا ہی دباؤ یوز کریں گے جس طرح کہ سابق صدر بائیڈن نے اپنے نائب وزیر خارجہ ڈونلڈ لو کے ذریعے دباؤ ڈلوا کر اس وقت کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پر دباؤ ڈلوا کر عمران خان کی حکومت ختم کروائی تھی۔ تو اس حوالے سے یہ اطلاعات پچھلے ہفتے سے گردش کر رہی ہیں کہ صدر ٹرمپ کی ٹیم کا جو سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان ہیں اور ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان ہیں، ان دونوں سے مسلسل رابطہ ہے، اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ٹریک 2 یا نان پیپرز کی صورت میں بات چیت چل بھی رہی ہے، اس لیے کسی بھی وقت کوئی اچانک پیش رفت ممکن ہے اس حوالے سے کہ ہو سکتا ہے کہ جو موجودہ ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ شدید امریکی دباؤ کے سامنے ہتھیار ڈال دے اور عمران خان کے ساتھ کسی تصفیے پر پہنچ جائے۔ ہم آپ کو بہت پہلے یہ خبریں دے چکے ہیں، ہماری جو سابقہ ویڈیو جن دوستوں نے دیکھی ہیں، ہم نے بتایا تھا کہ 5 ہفتے کا ٹائم دیا گیا تھا آج سے تقریباً 3-4 ہفتے پہلے ہماری اسٹیبلشمنٹ کو کہ عمران خان کے ساتھ آپ سیاسی تصفیہ
कर लें। और जो 8 फरवरी का मैंडेट है PTI का, उसके हवाले से भी फ़ैसला कर लें और इमरान खान की रिहाई के हवाले से भी। लेकिन तकरीबन 1 डेढ़ हफ़्ता मज़ीद रह गया है। ये 1 डेढ़ हफ़्ता जब तक गुज़र चुका होगा तो ट्रंप भी चूँकि अब इस मामले से फ़ारिग ही हो चुके हैं, अब ये मामला यूरोप और रूस के दरमियान बराह रास्त मुहाज़रे की सूरत में किसी वक़्त अचानक मामला भड़क भी सकता है, या यूरोप और यूक्रेन बराह रास्त मुज़ाकरात भी कर सकते हैं रूस के साथ। लेकिन ट्रंप ने एक हिसाब से देखा जाए तो कह दिया है कि अब हम इस मामले से ख़ुद को बाहर निकाल रहे हैं, अब आप जानें और आपका काम जानें। और पाकिस्तान में चूँकि अब आखिरी तौर पर यही लग रहा है कि नए आम इंतखाबात के सिवा कोई रास्ता नहीं है, इसलिए सदर ज़रदारी के जो लाहौर के बार बार दौरे हैं और नवाज़ शरीफ के साथ जो खुफिया मुलाकातें हैं और उनमें भी तेज़ी आ चुकी है। तो मज़ीद जो सूरत हाल होगी वो आपके सामने पेश करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।